रिवायत में आता है, फरमाया ताली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मारे प्यास के कयामत के मैदान में एक आदमी की जुबान इतनी बाहर लटक जाएगी, उस पे 18 आदमी खड़े हो दिमाग बहकर नाक के जरिए निकल जाएगा। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, हम आप सभी के लिए हज़रत मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब का बहुत ही प्यारा बयान लेकर आए हैं। दोस्तों, बयान का उन्वान है, दोस्तों, जहन्नमी लोगों को पीने के लिए खौलता हुआ पानी क्यों दिया जाएगा। इस पर बयान फरमा रहे हैं खूबसूरत अंदाज के साथ, खूबसूरत आवाज़ के साथ कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। आपसे गुजारिश है बयान को मुकम्मल सुनिएगा। चलो चलते हैं इस बयान की ओर। रिवायत में आता है, फरमाया ताली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मारे प्यास के कयामत के मैदान में एक आदमी की जुबान इतनी बाहर लटक जाएगी, उस पे 18 आदमी खड़े हो दिमाग बहकर नाक के जरिए निकल जाएगा। लगेगी आओ तारुजुल मलाइकतु वर्रूह इलैहि फी यौमिन कान मिक़दारुहु 50 अल्फ सना, 50,000 साल का दिन। कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं, मुसीबतें उठाकर अपने अपने पसीने में, हदीस पाक में आता, लोग गल जाएंगे, सड़ जाएंगे, कोई किसी का नहीं बनेगा। आखिर में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में सारी मखलूक जाएगी शफाअत के लिए। इस बात कहता हूं करोड़ पक्के के दोस्तों, आखिरी सहारा है हुजूर की शफाअत का, सबसे आखिरी सहारा। अगर हुजूर ने मेरी तेरी शक्ल को देखकर यूं फरमा दिया कि जाओ जाओ, तुम मेरे नहीं हो, मैं तुम्हारा नहीं हूं, कहां डूब के मरेंगे, कहां जाएंगे हम, कौन सा ठिकाना हमने तलाश कर रखा है। और रिवायत में आता है, अल्लाहु अकबर, बेशक उम्मत और मखलूक की बेकसी और बेबसी देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई टेलीफोन का सिस्टम कायम नहीं फरमाएंगे, अलाओ अलाओ नहीं फरमाएंगे, ना रुक्का लिखकर अल्लाह मियाँ के नाम देंगे, बल्कि यूं आता है हदीस की किताबों में, उलमा मौजूद है कि हुजूर सजदा फरमाए और यूं फरमाया, मैं इतना लंबा सजदा करूंगा, तवज्जो है, इतना लंबा सजदा करूंगा 7 दिन 7 रातों जितना अरसा गुजर जाएगा। नबी परवरदिगार आलम को इतने लंबे लंबे सजदे करके मनाए, तू अल्लाह मियाँ को मकर से मनाना चाहता है। इतना लंबा सजदा, एक हफ्ता 8 दिन, हर आन हर घड़ी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक सजदे में है। और यूं फरमाया, उस सजदे में जो मैं दुआ पढ़ूंगा वो परवरदिगार आलम मुझे उसी वक्त सिखाएगा। हजरात तो रमजान शरीफ आंदा पे है ना, मुंह मस्जिद को तलाश करे तो जितना सजदा ठूंग हो गए। आखिर साढ़े को तरावियां कितने बजे शुरू थी ने, इतने बजे तो मुक गया केड़े वेले न, वाह वो बादशाह साडा हाफिज कोटा पसिंजर है, साडा हाफिज तेज गाम है। इस्लाम हो रहा माह रमजान का। इरशाद फरमाया मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, एक हफ्ता गुजर जाने के बाद आवाज आएगी, इरफा रासिका या मोहम्मद, ओ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सर उठाओ, सर टूटा। लफ्ज देखो हदीस पाक के, सर मांगो, सारी उम्र मांगा, जहां मांगा, मक्के में मांगा,
जंगे में मांगा, बदर में मांगा, हुनैन में मांगा, खंदक में मांगा, आखिरी वक्त में रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, दम निकल रहा था, मांग रहे थे। फरमाया कयामत में भी मैं मांगने वाला हूँगा, वो देने वाला हूँ। फरमाया फल मेरे महबूब मांगो, अल्लाहु अकबर, बेशक मैं दूंगा, झोले भर दूंगा, मांगे आप। साहब इकराम ने फौरन अर्ज किया, या रसूलल्लाह आप इतना तो मांगेंगे? फरमाया इतना मांगूंगा जब तक मेरे चाहने वाले को एक एक को जन्नत में ना ले जाऊं, मैं अपनी झोली इकट्ठी नहीं करूंगा। क्या अज़मतें हैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और आज उम्मत का ये आलम है कि वो न दुकान में, न दौलत में, न जिम्मेदारापन में, किसी मामले में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत का कोई लिहाज। अब ये महीना कौन सा है? चांद के एतबार से महीना कौन सा है? जोर से बोलो। रजब का महीना है। हमारे यहाँ हिंदुस्तान की औरतें आपस में पूछे ना ये चांद कौन सा, कहती है कुंडों का महीना है, कुंडों का महीना है। उन्हें रजब पजब नहीं कहना आता, कुंडे याद रखती है। और जब वो तारीख आती है ना तो औरतें दोपहर को एक दूसरी हमसाया से पूछती हैं तुमने अपना कुंडा कर लिया? आखिर नहीं, असा शाम को करे तू, आखिर असा तो फजर अपना कुंडा करे। अंदाजा लगा, मेरी दुआ ये है कि अल्लाह किसी का भी कुंडा ना करे। बताएं आप, कुंडा कहते किसे है अपनी अपनी समझ में? मेरी समझ में कुंडा ये है कि औरत मर जाए और लाइन बच्चों की छोड़ जाए तो मर्द का कुंडा हो गया। मर्द मर जाए तो औरत के जिम्मे इस किस्म की लाइन यतीमों की छोड़ जाए तो कुंडा हो गया। तो मेरी तो दुआ ये किसी का भी खुदा कुंडा न करे। अल्लाहु अकबर, बेशक बल्कि ये चाल है सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात अक़दस का यौम वफात है। राफ़ियों की शरारत है, उन्होंने इबादत का नाम देकर इमाम जाफर सादिक का नाम लेकर कुंडे कराने शुरू कर दिए। असल में खुशी जाती है सैयदना अमीर मुआविया के इंतकाल की। मैं फिर भी कहता हूँ अमीर मुआविया का कुंडा न कर, हजरत इमाम जाफिर का कुंडा न कर, सैयदना इमाम हुसैन का कुंडा न कर, कुंडा अपना कर या अपने माँ प्यू दा कर। इनका कुंडा क्यों करे? ये तेरे आके मरे हैं, क्या मतलब? करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को अल्लाह पाक ने जितना नवाजा, मोजज़ात अता फरमाए, शरीयत अता फरमाई, कलाम इलाही अता फरमाया, उम्मत अता फरमाई, तो वो तमाम की तमाम बड़ी से बड़ी नियामतें हैं। इसी महीने में अल्लाह पाक जल्ले शानहू ने हुजूर अकरम सल्लम को मेराज शरीफ कराया। फरमाया सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला, है वो जात किस चीज से पाक है? नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह मियां के कपड़े थोड़े ही पलीत होते हैं, काहे से पाक है? पलीती से पाक मुराद नहीं, नापाकी से पाक मुराद नहीं, बल्कि फरमाया लोगों मैं तुम्हारे शरीक करदा माबूदों से पाक हूँ, इंजीनियरों से पाक हूँ, लेबर का मोहताज मैं नहीं, असबाब का मोहताज मैं नहीं, तुम में से किसी किस्म का मोहताज मैं नहीं। सुब्हानल्लज़ी बिअब्दिही लैला, पाक है वो जात जो ले गई अपने बंदे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात।
پاک ہوں ہر چیز سے، میرا کوئی ساتھی نہیں، میرا کوئی شریک نہیں، میرا کوئی ہمسر نہیں، اور پیدا میں کروں ساری کائنات کو اور بعد میں میرا شریک کوئی کہہ جائے۔ قرآن ہضم ہونا بڑا مشکل ہے، قرآن پہ یقین مشکل، قرآن پہ ایمان مشکل، قبر کی مٹی پہ یقین آ جائے گا، درخت کے پتوں پہ یقین آ جائے گا، معمولی بات پر یقین آ جائے گا، نبی کے فرمان پہ یقین کرنا بڑا مشکل۔ اللہ بھی بڑا بے نیاز ہے، اللہ میاں بے نیاز ہے کہ نہیں؟ فرمایا آؤ، جب تم میرا دروازہ چھوڑ کر جاؤ گے پھر اب میں بھی اگر تم سے مرا ہوا کی قبروں کی مٹی نہ چٹواؤں تو میری خدائی کیا ہو؟ چنانچہ آج دیکھ لو کتنا مزہ اس کاروبار میں ہے نا، سوئی گیس کا بل نہیں، بجلی کا نہیں، ٹیلی فون کا بل نہیں، ہاؤس ٹیکس نہیں، سیل ٹیکس نہیں، مصول چنگی نہیں، کچھ بھی نہیں، آمد ہی آمد ہے اور خرچہ تو کچھ ہے ہی نہیں۔ یقین کرو، کئی مرتبہ میرے دل میں آتا ہے جب تھک گیا ہوں سفر نہیں ہوتا، چلو میں بھی کہیں 20 سیر مٹی کی ڈھیری لگا کر کپڑا ڈال کے بیٹھ جاؤں۔ بڑے آیا کرو گے تم کروڑ پکے والے، پھر آنکھوں گے پھر تاری حلیف ہو گیا۔ مکر کے پیچھے بڑے جلدی لگتے ہیں لوگ۔ فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اللہ اکبر، اپنے بے بندے شک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات بھی نور ہی نہیں فرمایا، بھی نبی جی ہی نہیں فرمایا، بھی رسول ہی نہیں فرمایا، فرمایا سرا بعبدہ لیلا۔ اور لوگوں میں اپنے بندے حبیب لبیب حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا راتوں رات، اس جان سے لے گیا۔ فرمایا سورج ٹھہر جا، او چاند ساکن ہو جا، اے ہوا رک جا، ستاروں ٹھہر جاؤ، رات ٹھہر جا، گردش کرنا بند کر دو، سارے نظام عالم کو روک دو، ساری کائنات کو ٹھہرا دو، استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ، میرے محبوب کی آمد ہو رہی۔ محبوب کی آمد ہے، ٹھہر جاؤ، سارا کائنات کا نظام استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ، آمنہ کا در یتیمہ۔ کیوں نہ ہو جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی اور میزبان خدا ہو، مہمان مصطفیٰ ہو، سفر کیسا ہو؟ آج اگر پیدا ہو، کوئی کہتا فلاں نے بزرگ نے چھہارے پڑھ کے دیے تھے، کوئی کہتا فلانے نے پھول دیا تھا، کوئی کہتا فلانے نے درختوں کے پتے بتائے تھے، فلانے نے یوں کیا تھا، اور جب بچہ مر جائے پھر کہتے اللہ نے مار دیا۔ جینا، اولاد دینا، یہ اور مارنا خدا کے ذمہ۔ اللہ میاں بھی کیا کہتا ہوگا، عجیب مخلوق میں نے بنائی، ہلکا کھاتا مارا کھاتا میرے ذمہ۔ کاروبار میں اگر منافع اچھا ہو پھر تو کہتے او بادشاہ ہو، اصا کوئی آرام کی رات بھجے ہیں، بھی بھجے ہیں، نہ نوکراں کو چین لین دیتی، نہ آپ آرام کیتا، منافع کیوں نہ ہوئے، تھی بن جائے اللہ کی مرضی۔ گھاٹا اللہ میاں کا، منافع ساڈا۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں میرے بندو تم نے میری خدائی کی طرف کبھی غور نہ کیا، سبزی ترکاریوں کے رنگ دیکھو، پھلوں کے رنگ دیکھو۔ اللہ اکبر، بے شک
अपने घर में रंग रोगन करा के देखो, अगर रंग वाले तेरा चमड़ा ना उधेड़ दे तो। दो दरवाजे रंग करा के तो देख, और जिस खुदा ने सारी कायनात को रंगा है वो इतने रंग कहां से लाया? फूल फूल का अलग अलग रंग, पत्ती का अलग अलग रंग, सब्जी सब्जी का अलग अलग रंग, जो देखो वही खुशनुमा, निराले निराले निराले। फरमाया पत्ते पत्ते का मालिक मैं, कतरे कतरे का मालिक मैं, जर्रे जर्रे का मालिक मैं, हर चीज का मालिक मैं। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे कादिर मैं। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, और मेरे बंदे तेरा से तुझे पैदा करने के लिए मैं काफी, तुझे पालने के लिए मैं काफी, और मेरा दरवाजा छोड़कर इधर उधर झांकता ताकता क्यों फिरता है? अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, मुझसे मां किसी बंदे से 2-4 मरतबा कोई चीज मांगो तो अलकसा जाता है, आदत पड़ गई है मांगने की। खुदा वो है जितना मांगो उतना ही राजी। फरमाया तेरी मां खत्म ना हो, मेरी अता खत्म ना हो। इतनी बड़ी झोली फैला कि मेरा खजाना भी वसी है, तेरा दामन भी वसी। अल्लाह अकबर। बेशक जिन्होंने मांग कर लिया रब्बुल आलमीन से, उनसे जाके पूछो कि खुदा कैसे देता, और है बड़ा बेनियाज। सुभान अल्लाह। उठाकर तख्ते शहनशाही पे बिठा देता है, किसी को तख्ते शहनशाही से उठाकर फांसी पे लटका देता है। बड़ा बेनियाज है। अब भी नहीं मानते लोग। अब तक समझ में नहीं आया लोगों की कि हो क्या रहा है और ये किसकी कारागरी हो रही है। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात अक़दस ने खुद बखुद फरमाया, लोगों ऐसे वक्त से बचने की कोशिश करो, ऐसे माहौल से पनाह मांगो, ऐसे माशरे से पनाह मांगो। इतने हालात बिगड़गू हो जाएंगे, बिगड़ जाएंगे। सुबह को आदमी मोमिन होगा, ईमानदार होगा, शाम को मौत आई तो जनाजा काफिर का होगा। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगो उस वक्त से पनाह मांगो, हर बिल्डिंग से, हर कोठी से, हर बंगले से, हर इमारत से कंजरी की आवाज आने लगेगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, आखिरी वक्त में मैंने मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, ठंडी ठंडी सांस लिया करते थे, गहरी गहरी सोच में रहा करते थे। मैंने अर्ज किया, मेरे आका क्या गम है, काहे की परेशानी है? फरमाने लगे, अबू हुरैरा तुझे क्या बताऊं, कुरान करीम की 4 सूरतों ने मेरी कमर तोड़ के रख। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं अचानक नींद से बेदार हुआ, मेरा दिल चाहा मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में जाऊं। मैं पहुंचा, हुजूर ने नमाज की नीयत बांधी हुई है, मैंने भी साथ नीयत बांध ली। अबू हुरैरा कहते हैं, हूद तिलावत हो रही थी, जब आया पहली उम्मतों की बर्बादी का जिक्र, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सांस फूल गया। और सहाबी कहता है, मुझे हुजूर के सीने में से यूं आवाज आती थी जैसी पकती हुई हंडिया खौलती है।
50 साल की उम्र गुजारे बैठा है, 60 की उम्र गुजारे बैठा है, 40 साल की उम्र गुजार बैठे हो, कभी इस बात पे गौर ना किया मेरे नबी तेरे नबी अर्शियों के नबी फर्शियों के नबी सारी कायनात के नबी सारी सारी रात रोए और हम लोगों को तमाम उम्र में कभी रोना ना आया। हमने कोई गुनाह कर रखे? अगर कोई मुसीबत आ जाए फिर भी मुसलमान कहता है वो पता नहीं मेरे को केड़ा गुनाह हो गया, केड़ा पता ही। सांस बगैर गुनाह के आता नहीं, मासियत के बगैर आता नहीं। अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के खिलाफ हम लोग सांस नहीं लेते और फिर कहते हैं कि साहब पता नहीं कौन सा गुनाह हो गया। कैसे पता चले? सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं मैं सोई हुई थी, अचानक बेदार हुई, मैंने मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, सर सजदे में है, रो रहे हैं, आजिज़ी फरमा रहे हैं, इतने रोए मुझे डर होने लगा कहीं आज मैं बेवा तो नहीं हो जाऊंगी। अल्लाहु अकबर। बेशक इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्र मुशक्कतें उठा कर दीन की हिफाजत फरमाई। 15 दिन दरख्तों के पत्ते चबा कर कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा का कुरान पढ़ा। आज तुम लोग मक्खन खाकर कुरान नहीं पढ़ते। भूख की वजह से एक वक्त में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 पत्थर अपने पेट पे बांध कर खुदा का कुरान पढ़ा। आज तुम लोग हजारों नियामतें खाकर कुरान करीम नहीं पढ़ते। इस वजह से कि हमारे दिलो दिमाग में कुरान करीम की अजमत के लिए कोई गुंजाइश नहीं। पहले भी ऐसे लोग आए जिनके बारे में कुरान करीम कहता वमा युकल्लिबु बिही इल्ला कुल्लु मुदिन असीम इदा तुतला अलैहि आयातुना क़ाला असातीरुल अव्वलीन। कुरान करीम को किस्सों की किताब बताया करते थे। खुद फरमाया ऐसा क्यों करते थे? कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। दिल संग आलूद अंदर काला हो गया। सारी उम्र कमा कमा के मर गए, जोड़ के इकट्ठा कर करके मर गए, बंगले बनाए, कोठियां बनाई, जायदाद और मुरब्बे बनाए। जिस औलाद के लिए तमाम उम्र रात दिन दौड़ धूप की, आज अब्बा जान का आखिरी वक्त है। जिन कपड़ों में पसीना आ हुआ है उन कपड़ों से नफरत। इस चमची से अब्बा जान ने दवा पी, उस चमची से नफरत। अल्लाहु इस अकबर। पियाली में खाना पाना अब्बा ने किया, उन पियालों से नफरत। जिस लोटे को इस्तेमाल किया अब्बा जान ने अस्पताल में, उस लोटे से नफरत। जिस बिस्तर पे मौत आई उस बिस्तर से औलाद नफरत कर रही है, बेगम साहिबा नफरत कर रही हैं,
ہاتھ لگاتے ہوئے ڈر رہی ہیں کبھی موت نہ آ جائے۔ اما جان کے سارے کپڑے برتن اکٹھے کر کے ملا کے سر پہ رکھ دیتی ہے۔ ملا بڑا خوش ہوتا ہے، ہاتھ آئی ملانی کے جا کے حوالے کرتا، کھول کے دیکھتی ہے، کہتی ہے تو بہت سارا مال ہاتھ آ گیا، خدا کرے ایک بندہ روز مر جایا کرے۔ مولوی صاحب یہ محبت میں کپڑے نہیں ملے، یہ نفرت کا نتیجہ ہے۔ لوگوں کا یہ عقیدہ اگر میت والے کپڑے ہم نے پہلے تو پھٹکا نہیں کھائیں گے، فوراً مر جائیں گے۔ مولوی کو دو تاکہ مولوی میت والے کپڑے پہننے فٹافٹ مرے، ایک مولوی تو کم ہوگا نا۔ پر یاد رکھو تو سارے زندے مردے کپڑے جتنی آؤ ایسا سوکھے نہیں مرتے۔ شادی تے تو ایک گرا ساکو دکھیندا نہیں، اسا تیرے مرن دا انتظار نہ کروں بھی یا بڈھ مروں، کیا کروں؟ اللہ اکبر، بے شک کی پارٹی وڈے وڈے لوکاں واسطے پکنک تے جاوے تو وڈے وڈے کو نال گدی بنجے، کڈاہی مسیت دے ملا کو آکھے کو دریا وچ ڈو ٹبی لے آؤں۔ جہے ویلے تائی گھر دے وچ تہاڈا کوئی مرے نا، آکو پتہ نہیں لگدا بوہا کیڑے پاسے۔ اولاد کا حال دیکھو، جس جگہ گھر کے صحن میں تجھے غسل دیا جائے گا، گھر کا کوئی آدمی ڈر کے مارے وہاں کھونے کو تیار نہیں۔ فرمایا یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ۔ اما ابا بیوی اولاد کوئی بھی کام آنے تیار نہیں۔ آخری وقت ہوتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس بھاگے لوگ جاتے ہیں، حضرت اسرائیل قریب کھڑے ہوئے مسکرا رہے ہوتے ہیں، تم ڈاکٹروں کو بلانے چلے ہو، میں بغیر بلاوے آ گیا ہوں۔ جب تک ڈاکٹر آئے گا اس وقت تک تو میں اپنا کام کر کے چلا جاؤں گا۔ اسی کو کہتا کہ کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، اور کھیل کتنوں کے بگاڑے موت نے، پیل تن کیا کیا پچھاڑے موت نے، اور سرو قد قبروں میں گاڑے موت نے۔ بنگلے سنسار دیے، کوٹھیاں ویران کر دی، ملک اور شہروں کو برباد کر دیا۔ جب اس کا چکر لگا کسی کو ہوش نہ آیا۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا ہے، ارشاد فرمایا لوگوں تم بتاؤ تمہیں اپنی زندگیوں کی کس قدر امید ہے؟ ایک صحابی کہتا ہے مجھے کے بعد عصر کی نماز کی امید ہے، مجھے عصر کے بعد مغرب کی امید ہے، مجھے مغرب کے بعد عشاء کی نماز کی امید ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حمزہ سانس لیا اور اپنا قدم مبارک اٹھایا، فرمایا تم نے بڑی لمبی لمبی امیدیں باندھ رکھی ہیں، میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے، جو قدم اٹھایا ہے نہ معلوم زمین پہ رکھا بھی جاتی نہیں۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، شان صحابہ، حضرت قاری صاحب۔ کچھ پتہ نہیں، جو سانس اندر کو گیا وہ باہر آئے گا کہ نہیں، جو باہر آ گیا وہ نامعلوم اندر بھی جائے گا کہ نہیں۔
یہی وجہ ہے کہ حضرات صحابہ اللہ تعالی علیہ مجمعین کی جماعت کو یہ مسئلہ فوراً سمجھ میں آ گیا تھا، انہوں نے دنیا میں کبھی جی لگایا ہی نہیں۔ اور آج کل تو ویسے بھی حالات جگرگوں ہو گئے، اب تو لوگوں کو نماز تک کی صحیح معنوں میں توفیق نہ رہی، اور کیسے نماز پڑھے؟ گندم بیجنے والا بے نماز، پانی لینے والا بے نماز، گندم کاٹنے والا بے نماز، مشین کے اندر سے نکالنے والا بے نماز، آٹا پیسنے کے لیے اٹھا کر لے جانے والا بے نماز، آٹا پیسنے والا بے نماز، آٹا چھالنے والی بے نماز، آٹا گوندنے والی بے نماز، روٹی پکانے والی بے نماز، سامنے لا کر رکھنے والی بے نماز۔ اب بتاؤ 1000 آدمی نمازی ہے، اس روٹی کو کھا کر کوئی ولی کیسے بنے؟ اللہ اکبر، بے شک جانور پالنے والا بے نماز، خرید کر لانے والا بے نماز، ذبح کرنے والا بے نماز، گوشت بنا کر دینے والا بے نماز، پکا کر کے سامنے رکھنے والی بے نماز۔ اس گوشت کو کھا کر کیسے کوئی اچھا بھی بنے؟ کبھی غور نہیں کیا؟ پیروں کا نام لیتے ہیں، کون پیر کو مانتا ہے؟ علامہ سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے تمام عمر میں کبھی بے نماز کے ہاتھ کا پانی نہیں پیا، ساری عمر میں بے نماز کے ہاتھ کی روٹی نہ کھائی، نماز کے ہاتھ کا دوہا ہوا دودھ پی کر، لسی پی کر کبھی اللہ والے نے دیکھا ہی؟ آج معاشرے کی شکایت ہو رہی ہے اور سارے کا سارا ماحول کا بیڑا گرک ہو۔ تھوڑے سے دنوں کے لیے دفتروں میں سب سے بچھی تھی، لوٹے بھی رکھے دیکھے ہوں گے آپ نے، کئی سال ہو گئے اسلام نازل ہوا تھا، دفتروں میں نماز کا چکر لگا تھا، پڑھتے ہی نہیں۔ ہندوستان کچہری میں ایک جج صاحب نے ظہر کی نماز پڑھائی، پہلا دن تھا نماز۔ آج معاشرے کی شکایت ہو رہی ہے اور سارے کا سارا ماحول کا۔ تھوڑے سے دنوں کے لیے دفتروں میں سب سے بچھی تھی، لوٹے بھی رکھے دیکھے ہوں گے آپ نے، کئی سال ہو گئے اسلام نازل ہوا تھا، دفتروں میں نماز کا چکر لگا تھا، پڑھتے ہی نہیں۔ ہندوستان کچہری میں ایک جج صاحب نے ظہر کی نماز پڑھائی، پہلا دن تھا، نماز آسمان سے اتری، حضرت نے 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیر دیا، پیچھے والے کہنے لگے نماز نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کیوں؟ ظہر کی نماز کی تو 4 رکعت ہوتی ہے، تم نے 2 ہی پڑھا دی۔ تو کہنے لگا نہیں 2 ہیں، لگا نہیں جی 4 ہیں۔ تو کہنے لگا کئی مرتبہ گیا ہوں، قاری حنیف تو جمعے کی 2 ہی پڑھاتا ہے۔ بڑی معلومات ہے ان لوگوں کی، علم قدر ہے یہ۔ نرالی منطق ماریں گے، نرالی۔ اس گھمنڈ میں رہنے والوں ہم سرکاری ملازم ہیں۔ اللہ اکبر، بے خدا شک کی قسم پروردگار عالم نے صاف صاف فرما دیا، اقرا کتابک بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا، اپنی کتاب پڑھ، خود فیصلہ کر، تو جنتی ہے یا دوزخی، خود فیصلہ کر۔ جتنے بھی یہ اس قسم کے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو تعلیم یافتہ کہتے ہیں، ان کا اس طرف دھیان نہیں، توجہ نہیں، نظر نہیں کرتے اس طرف کہ دین اور اسلام اور ایمان قرآن بھی کوئی چیز ہے کہ نہیں۔ ملتان میں، باولپور میں نرسری اسکول کے نام سے مدرسے ہیں جہاں 4-5 سال کے چھوٹے چھوٹے بچے داخل ہوتے ہیں، بڑے بڑے رئیس ہوتے ہیں، 1500-1800 روپیہ مہینہ فیس ہے۔
इस बात की फीस है कि हमारी औलाद को पक्का अंग्रेज बनाओ। और आजकल तो वैसे भी अब गर्मी का मौसम आ रहा है ना, औरतें अपने बच्चों को नुआकर धुलाकर अंग्रेजी फैशन के कपड़े, अंग्रेजी बाल बनाकर, पाउडर वाउडर छिड़क कर, खुद माँ अपने बच्चे की उंगली पकड़कर सास के पास लाती है। खाला देखो ईमान से, ऐसा मालूम होता है जैसे किसी अंग्रेज का तुम हो। ऐसा मालूम होता है जैसे अंग्रेज का बच्चा हो। आगे से खाला भी कहती है, मुझे अल्लाह पाक की कसम है ये हमारा है ही नहीं। अब बताओ, अम्मा की तस्दीक है, दादी की तस्दीक है, शक कैसे पड़ेगा? अल्लाह अकबर, बेशक। बड़े खुश होते हैं अंग्रेज की सूरत बनाकर, शक्ल बनाकर। वो मासूम बच्चों की शक्लें अंग्रेजों वाली ना बनाओ। तुम्हें क्या मालूम है शेखुल अरबी वाला जम हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह जेल में है। जेल में रहते रहते 19 जनाजे हजरत के घर से निकले। 19 जनाजे हैं हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के घर से। वालदा का इंतकाल हुआ, इत्तला दी गई, तशरीफ लाओ, अम्मा का चेहरा देखो, जनाजे को कंधा दो। जवाब दे दिया, फरमाया अल्लाह पाक मेरी अम्मा की मग़फ़िरत फरमाए। पर मैं अम्मा का चेहरा देखने के लिए अंग्रेज जालिम से जमानत की भीख मांगने को तैयार नहीं। नारे तकबीर, कादिरीन देवबंद। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहीमहुल्लाह की बेगम ने टेलीग्राम दिया, मैं अलील हूँ, सख्त बीमार हूँ, आखिरी वक्त है, मिलना चाहती हूँ, 1 मिनट के लिए आकर मिल जाओ। अल्लाह वाले ने रांची जेल से जवाब दिया, इस्तग़फ़ार करती हुई चली जा, कलमा पढ़ती हुई रुखसत हो जा, करीम की तिलावत करती हुई चली जा। इंशाअल्लाह कल हौज़े कौसर पे मेरी तेरी मुलाकात होगी, तो तुझसे मिलने के लिए अंग्रेज लानती के दरबार में मैं जमानत की भीख मांगने को तैयार नहीं। मेरे अकाबिर की तारीख पढ़ो। ये तुम अखबारों में पढ़ा करते हो ना, फलाना सर, फलाना फलाना सर। इनके सर ही सर है, पैर नहीं है, धड़ भी नहीं है। अंग्रेज मेमों का थूक चाटने वाले, अंग्रेज के घोड़ों की लीद चूस कर बड़ेरे बनने वाले इस्लाम के वफादार कब हो सकते हैं? कुरान के वफादार कब हो सकते हैं? मुल्क के वफादार कब हो सकते हैं? इन्हें पूरी आदत पड़ी हुई है। और तुम हो बैठकों में, घरों में, होटलों में बैठकर, वो जी मौलवियों ने बेड़ा गर्क कर दिया। वो बैठा, जो मौलवी ना होंदा, तेरे माँ प्यो का निकाह ना होंदा, तू हराम दा पैदा हो गया। अखी मौलवी बेड़ा चटकी थी, जाओ लख मौलवी है। थोड़े हल्के के थानेदार जितने सारे आलिम फाजिल ने, मौलवी ने, इन्हां दा नाम लेंदे डर लगता है। अगले दिन मुझसे एक आदमी कहने लगा कि जी दोज़खियों की बोली क्या होगी? मैंने कहा भाई मैं गया तो हूं नहीं, पर अंदाजा मेरा ये है कि अंग्रेजी होगी। वो कहने लगे क्यों? मैंने कहा इसलिए कि फ्रांस वाले भी जाएंगे, अमेरिका वाले भी जाएंगे, चाइना वाले भी जाएंगे, कुछ हमारे यहाँ से भी तशरीफ जरूर ले जाएंगे। तो बैनुल अक़वामी जुबान होनी चाहिए जो आपस में एक दूसरे की समझे तो सही। क्या दीन है हम लोगों का, क्या ईमान है हम लोगों का? अकीदे हिंदुओं वाले, आमाल यहूदियों और ईसाइयों वाले, गैरों वाली, और फिर उम्मीद ये लगाए बैठे हैं कि इधर दम निकलेगा उधर जन्नत का दरवाजा खुल जाएगा। क्यों? जन्नत के दरवाजे पे कोई पटवारी बैठा है?
फरमाया सुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दाल्लूनल मुकर्रिबून लआकिलून मिन शजरिन मिन ज़क़ूम। खाने के लिए मांगेंगे, ऐसा खाना मिलेगा जिसको खाते ही अतड़ियां मुंह के बल बाहर। अल्लाह अकबर। बेशक पानी पानी ऐसा गर्मा गर्म खौलता हुआ पानी मिलेगा जिसको पीने से नीचे के होठ पैरों के अंगूठों पे आ पड़ेगा और ये ऊपर सूज कर कमर पे जा पड़ेगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों अभी आपने ये बयान सुना। दोस्तों बयान फरमाते कारी हनीफ। दोस्तों जहन्नमी लोगों को खोलता हुआ पानी क्यों दिया जाएगा, इस पर बयान फरमाते कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह। दोस्तों आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज।